मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे करंथियों के नाम पौलुस रसूल का दूसरा ख़त, उसका 4 बाब चैप्टर 4 और उसकी 16 से लेके 18 आयात तक, वर्सेस 16 टिल 18। खुदावंद के पाक कलाम में ये लिखा है, इसलिए हम हिम्मत नहीं हारते, बल्कि गो हमारी ज़ाहिरी इंसानियत ज़ाइल होती जाती है, फिर भी हमारी बातनी इंसानियत रोज़ बरोज़ नई होती जाती है, क्योंकि हमारी दम भर की हल्की सी मुसीबत हमारे लिए अज़हद भारी और अब्दी जलाल पैदा करती जाती है, जिस हाल में कि हम देखी हुई चीज़ों पर नहीं बल्कि अनदेखी चीज़ों पर नज़र करते हैं, क्योंकि देखी हुई चीज़ें चंद रोज़ा हैं मगर अनदेखी चीज़ें अब्दी हैं। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद का बड़ा शुक्र हो, खुदावंद की बहुत बरकत हो। खुदावंद का शुक्र करें और खुदावंद के सामने आए, उसके सामने झुकें, अपने सारे दिल, सारी जान, सारी अकल, सारी ताकत से खुदावंद से मोहब्बत रखें और उसको सजदा करें, उसे मुबारक कहें, क्योंकि यही भला है। उसकी सताइश करें, उसकी हम्द गाएं, उसकी तारीफ़ के गीत गाएं। खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखें, उसे अपना निजात दहिंदा माने, ताकि वह हमारी मुसीबतों में, हमारी परेशानियों में हमें आजमाइशों से निकाले, क्योंकि वही कुदरत रखता है। सारा कुदरत और सारा जलाल उसी को हासिल है। उसके तख्त के करीब आएं और उसका शुक्र करें आज कि उसने हमें जिंदों की ज़मीन पर रखा और ये फजल बख्शा कि उसके कलाम को पढ़ सकें और उसके करीब आ सकें। ये कलाम जो खुदावंद का है, उसी के रूह की हिदायत से पढ़ें, ताकि हमारी ज़िंदगियों में 100 गुना फल लाए। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावंद बहुत ही खूबसूरत तरीके से अपने कलाम में हम पे अपने बहुत से भेद आश्कार करते हैं, अपने नबियों के ज़रिए, डिसाइपल्स के ज़रिए। इस कलाम में पौलुस रसूल करंथियों के नाम ख़त लिखते हैं, अपना दूसरा ख़त करंथियों की कलीसिया के नाम, जो अर्ली चर्चिस थे, अर्ली कलीसियाएँ थीं, और उनकी हिम्मत बढ़ाते हैं कि ईमान से ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, कि कैसे बातिन को जो है देखना है और कैसे ज़ाहिरी इंसानियत जाती रहती है और उसकी फ़िक्र नहीं करनी। सो वो यह कहते हैं, इसलिए हम हिम्मत नहीं हारते, बल्कि गो हमारी ज़ाहिरी इंसानियत ज़ाइल होती जाती है, फिर भी हमारी बातिनी इंसानियत रोज़ बरोज़ नई होती जाती है। बेशक हमें मसीह में नई ज़िंदगी पा चुके हैं, तो हमें हिम्मत नहीं हारनी। बेशक हमारी उम्रें बढ़ती जाएंगी, बेशक बहुत से मसले मसाइल जो इस दुनिया के दिए हुए हैं, जो इस दुनिया में है, जो इस दुनिया के साथ ही ख़त्म हो जाने हैं, हमारे साथ चलते जाते हैं, और बेशक हमें उनकी फ़िक्र नहीं होती, क्योंकि वो ज़ाहिरी इंसानियत की चीज़ें हैं और वो तो एक दफ़ा ज़ाइल हो ही जाएंगी और होती जाती हैं। लेकिन हमारी बातनी इंसानियत रोज़ बरोज़ नई होती जाती है, और हम उसी का शुक्र करते हैं कि हमारे अंदर की इंसानियत, हमारी सोल, हमारी स्पिरिट मजबूत होती जाती है, जो कि खुदावंद की तरफ से है। उसका पाक रूह हमारी रूह के साथ जुड़ा हुआ है और उसके कलाम की ताकत हमारे अंदर है। हम उसके नूर में रहते हैं और तारीकी से दूर हो चुके हैं। उसका लहू हम पे लगा हुआ है, उसके फरिश्ते हमारे गिर्द खैमाजन होते हैं, उसका पाक रूह हमारे इर्द गिर्द रहता है और बाड़ लगाता है और हमारे अंदर बसता है, क्योंकि हमारी दम भर की हल्की सी मुसीबत
ہمارے لیے ازحد بھاری اور ابدی جلال پیدا کرتی جاتی ہے۔ بے شک جو مشکلیں ہم پہ آتی ہیں وہ سدا نہیں رہتی، کیونکہ وقت چلتا جاتا ہے۔ اگر اچھا وقت نہیں رہتا تو برا وقت بھی نہیں رہتا، لیکن جب ہم اس برے وقت میں بھی، جب وہ مصیبت ہم پر دم بھر کے لیے آتی ہے، ہلکی سی مصیبت بھی آتی ہے، جب ہم اپنے خداوند کو خداوند کا شکر کرتے ہیں ہر حال میں، ہر قسم کی حالت میں، تو خداوند کا جلال ہمیں سنبھال لیتا ہے، خداوند کا فضل ہمیں سنبھال لیتا ہے، اور وہ وقت تو گزر ہی جاتا ہے لیکن خداوند ہمیں اٹھا کھڑا کرتا ہے، کیونکہ وہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے مشکلات میں۔ سو بے شک وہ حالت، وہ مشکل جو گزر جاتی ہے، خداوند کے نام کو جلال دیتی جاتی ہے، اور خداوند کے نام کو ساری گلوری ملتی ہے جب ہم اس سے نکل جاتے ہیں اپنے خداوند کے فضل سے، جس حال میں کہ ہم دیکھی ہوئی چیزوں پر نہیں بلکہ اندیکھی چیزوں پر نظر کرتے ہیں، کیونکہ دیکھی ہوئی چیزیں چند روزہ ہیں مگر اندیکھی چیزیں ابدی ہیں۔ بے شک ہماری نظر جب ہم خداوند کے ہو جاتے ہیں تو اندیکھی چیزوں پر ہوتی ہے، اور وہ اندیکھی چیزیں کیا ہیں؟ خداوند، اس کا بیٹا یسوع مسیح پاک روح پہ ہماری جو ہمارے اندر رہتا ہے، ہمارا ایمان جو خداوند یسوع مسیح پر کہ وہ نجات دہندہ ہے، اس کے لہو پر جو ہم پر لگا ہوا ہے اور جس نے ہمیں خرید لیا ہے، جس نے خداوند یسوع مسیح نے اپنے انمول لہو سے ہماری قیمت ادا کر دی ہے، اور ہمیشہ کی زندگی جس کا وعدہ ہمارے ساتھ کیا گیا ہے، ایمان، محبت، معافی اور ہمیشہ کی وہ زندگی، وہ ہمیشہ کی زندگی جس میں ہم خداوند کے ساتھ رہیں گے، جس میں خداوند کی روشنی اس شہر کو روشن کرے گی، جس میں ہم رہیں گے، جس میں نہ بھوک ہوگی، نہ پیاس ہوگی، نہ بیماریاں ہوں گی، نہ تکلیفیں ہوں گی، بلکہ نور ہی نور ہوگا اور خداوند کا نور ہوگا، اور ہم اپنے خداوند کو دیکھیں گے اور اس کے ساتھ سکونت کریں گے۔ ہم ان اندیکھی چیزوں پر یقین کرتے ہیں، کیونکہ دیکھی ہوئی چیزیں تو چند روز کی ہیں، یہ زندگی تو آئی ہے اور جائے گی، یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ جو پیدا ہوا ہے اس پہ موت بھی آئے گی، لیکن جب ہم نے نئے سرے سے اپنے خداوند میں روحانی زندگی پائی تو ہم اس کے ساتھ جی اٹھیں گے جب وہ ہمیں لینے کے لیے آئے گا۔ ہم اپنے آپ کو اس دن کے لیے تیار کریں، اندیکھی اس وقت کے لیے تیار کریں، کیونکہ یہ اٹل حقیقت ہے کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح ججمنٹ کے لیے آئے گا، اور وہ آ کے ہماری اور ساری دنیا کی عدالت کرے گا، اور بے شک اپنے ایمانداروں کو، اپنے لوگوں کو لے کے جائے گا، اور ہم اس کے ساتھ سلطنت کریں گے۔ ہم آج اس تھوڑی سی زندگی کے پیچھے اپنی ہمیشہ کی زندگی کو رد نہ کریں، اور اپنے خداوند کے وعدوں کا یقین کریں اور اس کے ایمان میں چلیں، اندیکھی چیزوں کے ایمان میں جو اب نظر نہیں آتی لیکن بے شک وہ ہیں، کیونکہ ایماندار اپنے ایمان سے جیتا رہے گا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو بہت برکت دے، آمین۔